अस्सलामुअलैकुम, आपको वसीम पॉइंट टीवी में खुश आमदी। ब्राय करम चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज का टॉपिक खुतबा हजतुल विदा। हम सब मुसलमान ये जानते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में सिर्फ एक हज किया है और उसी हज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुतबा दिया था उसे खुतबा हजतुल विदा कहते हैं। ये खुतबा हजतुल विदा बिला शुबा इंसानी हकूक का अवलीन और मिसाली मंशूरे आजम है। इसे तारीखी हकायक की रोशनी में इंसानियत का सबसे पहला मंशूरे इंसानी हकूक होने का एजाज हासिल है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज किया इसे दो हवालों से हजतुल विदा कहते हैं। एक उस हवाला से कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला और आखिरी हज यही किया, और उस हवाला से भी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस खुतबा में इरशाद फरमाया, ये मेरी तुमसे आखिरी इज्तिमाई मुलाकात है, शायद इस मुकाम पर इसके बाद तुम मुझसे ना मिल सको। खुतबा हजतुल विदा को इस्लाम में बड़ी अहमियत हासिल है। इस मंशूर में किसी भी ग्रोह की हमायत या कोई नस्ल या कौमी मुफाद या किसी भी जाती गर्ज वगैरह का कोई शायबा तक नजर नहीं आता। हज का इरादा। इस्लाम पूरे अरब में फैल चुका था, जिसके बाद दीगरे तकरीबन सभी कबाइल मुशरफे बा इस्लाम हो चुके थे। इन हालात में अल्लाह ताला की तरफ से सूरतुल फातिहा नाजल हुई, जिसमें अहां हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इशारतन आगाह किया गया था कि आप का काम अब मुकम्मल हो गया है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल से कबल तलीमाते इस्लाम को सारे अरब तक पहुंचाने के लिए जीकत 10 हिजरी में हज का इरादा फरमाया। जैसा कि बताया गया है कि ये हज हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला और आखिरी हज था, इसी हवाले से इसे हजतुल विदा कहा जाता है। ये इबलाग इस्लाम की बिना पर हजुल इस्लाम और हजुल इबलाग के नाम से भी मौसूम है। मदीना में ऐलान फरमाया गया कि इस मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हज की क़यादत फरमाएंगे, इसलिए तमाम अरब से मुसलमान उसमें शरीक हों। इतराफ़े अरब से मुसलमानों की एक कसीर तादाद जो कि 1,24,000 या 1,44,000 लोग इस शर्फ को हासिल करने की खातर मदीना पहुंच गए। सब मुसलमानों ने ज़ुल खलीफा के मुकाम पर एहराम बांधा तो लबैक लबैक की आवाज से फिजा गूंज उठी और फरजंदान ने तौहीद का ठाठे मारता हुआ समंदर हज्जे बैतुल्ला की गर्ज से मक्का मुअज्जमा की तरफ रवाना हुआ। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मरहला के मुनासिक हज से मुसलमानों को आगाह किया और हज की रसूमात में से जो मुशरिकाना रसूमात थीं इनको खत्म कर दिया गया। सदियों बाद खालिस हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक फर्जिया हज अदा किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्याम सर्फ में क्याम फरमाया और मकाम इब्राहिम में दो रकात नमाज अदा करने के बाद तालीमात इस्लामिया को लोगों के सामने पेश फरमाया। तौहीद व कुदरत इलाही का ऐलान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा पर चढ़कर फरमाया, अल्लाह ताला के सिवा कोई इक्तदार आला का हामिल और लायके परस्तिश और बंदगी नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसके लिए सल्तनत और मुल्क और हमद है, वही मारता और इस दुनिया को चलाता है, वो तमाम चीजों पर कादिर है, कोई दूसरा खुदा नहीं मगर वो अकेला है। अल्लाह ताला ने अपना वादा पूरा फरमाया और अपने बंदे की मदद की और अकेले तमाम कबाइल को शिकस्त दी। कोहे सफा के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे मरवा पर मनासिक हज तवाफ व सई अदा किए और 8 जुलहज 10 हिजरी को मकाम मीना में क्याम फरमाया। फिर 9 जुलहज 10 हिजरी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में तमाम मुसलमानों से खिताब फरमाया। ये खिताब इस्लाम के समाजी सियासी और तमदनी असूलों का जामिया मरका है। इसके अहम नकात और इनके मजहबी अहलाकी अहमियत हजबे जैल है। खुतबा हजतुल विदा की अहमियत। नंबर एक, ये खुतबा तमाम दीनी तालीमात का निचोड़ है और इसका नुक्ता आगाज अल्लाह और उसके बंदे के दरमियान सही ताल्लुक की वजाहत करता है और भलाई की तलकीन करता है।
نمبر دو، خطبہ حجت الوداع اسلام کے معاشرتی نظام کی بنیادیں مہیا کرتا ہے، معاشرتی مساوات، نسلی تفاقر کا خاتمہ، عورتوں کے حقوق، غلاموں کے ساتھ حسن سلوک، ایک دوسرے کے جان و مال اور عزت کا احترام، یہی وہ بنیادیں ہیں جن پر اسلام کا معاشرتی نظام ترتیب پاتا ہے۔ نمبر تین، اس خطبہ نے معاشی عدم و توازن کا راستہ بند کرنے کے لیے سود کو حرام قرار دیا ہے، کیونکہ سود سرمایہ دار طبقہ کو محفوظ طریقے سے دولت جمع کرنے کے موقع فراہم کرتا ہے، اور ان کی تمام افائش دولت سودی سرمایہ کے حصول ہی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ نمبر چار، اس خطبہ نے بہت سے اہم قانونی اصول متعین کیے ہیں، مثلا انفرادی ذمہ داری کا اصول، وراثت کے بارے میں ہدایت۔ نمبر پانچ، سیاسی طور پر خطبہ اسلام کے منشور کی حیثیت رکھتا ہے، دنیا بھر کو اس خطبہ کے ذریعے بتایا گیا کہ اسلامی حکومت کن اصولوں کی بنیاد پر تشکیل پائے گی، ان اصولوں پر تعمیر ہونے والا یہ نظام انسانیت کے لیے رحمت ثابت ہوگا، اسی بنا پر ڈاکٹر حمید اللہ نے اسے انسانیت کا منشور اعظم قرار دیا ہے۔ نمبر چھ، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری پیغام ہے، اور اس میں ہم ہی مخاطب بنائے گئے ہیں، اس کی نوعیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کی سی ہے۔ اس کے ایک ایک بیان پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے درد بھرے انداز سے آواز بلند کی ہے کہ میں نے بات پہنچا دی ہے، لہذا لازم ہے کہ اسے پڑھ کر ہماری روحیں چونک جائیں، ہمارے جذبے جاگ اٹھیں، ہمارے دل دھڑکنے لگیں، اور کفر کے نظام سے جان چھڑوا کر انسانیت کے محسن کا دامن تھام لیں۔ اس لحاظ سے یہ ایک دعوت انقلاب ہے۔ خطبہ، سب تعریف اللہ ہی کے لیے، اور ہم اسی کی حمد کرتے ہیں اور اسی سے مدد چاہتے ہیں، اسی سے معافی مانگتے ہیں اور اسی کے پاس توبہ کرتے ہیں۔ ہم اللہ ہی کے ہاں اپنے نفس کی برائیوں اور اپنے اعمال کی خرابیوں سے پناہ مانگتے ہیں۔ جسے اللہ ہدایت دے تو پھر کوئی اسے بھٹکا نہیں سکتا، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی بھی راہ ہدایت نہیں دکھا سکتا۔ میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ میں شہادت دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اللہ کے بندوں، میں تمہیں اللہ سے ڈرنے کی تاکید اور اس کی اطاعت پر فوری طور پر آمادہ کرتا ہوں۔ میں اسی سے ابتدا کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اے لوگو، میری بات سن لو کہ مجھے کچھ خبر نہیں کہ میں تم سے اس قیام گاہ میں اس سال کے بعد پھر کبھی ملاقات کر سکوں، اور ہاں، جاہلیت کے تمام دستور آج میرے پاؤں کے نیچے ہیں۔ یاد رکھو، عربی کو اجمی پر اور اجمی کو عربی پر، سرخ کو سیاہ پر اور سیاہ کو سرخ پر کوئی فضیلت نہیں سوائے تقوا کے۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا انسان مومن ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا نافرمان شافی۔ ہم سب کے سب حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، اور حضرت آدم علیہ السلام مٹی سے بنے تھے۔ اے لوگو، تمہارا خون، تمہارا مال اور تمہاری عزت و آبرو قیامت تک ایک دوسرے پر حرام ہے، جیسا کہ تم پر آج کے دن، اس شہر اور اس مہینہ کی حرمت واجب ہے۔ دیکھو، ان قریب تمہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں سوال فرمائیں گے۔ خبردار، میرے بعد گمراہ نہ بن جانا کہ ایک دوسرے کی گردنیں کاٹتے رہو۔ زمانہ جاہلیت کے قاتلوں کے تمام جھگڑے کو ملیہ میٹ کرتا ہوں، اور زمانہ جاہلیت کے تمام قاتل ہواں وہ کسی کے بھی ہوں، سب معاف ہیں۔ افریقین میں سے کوئی اس کا بدلہ نہ لے گا۔ میں اس سلسلہ میں سب سے پہلا ہوں جو ربیہ بن حارث عبد المطلب کے بیٹے کا ہے، معاف کرتا ہوں۔ رابعہ بن حارث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی تھے، جن کے بیٹے عمر بن حارث کو بنو سعد کے آدمی حازمل نے قتل کر دیا تھا۔ اگر کسی کے پاس کوئی امانت ہو تو وہ اسے اس کے مالک کو ادا کر دے، اور سود کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اپنا حلال سرمایہ کماؤ، اور نہ تم ظلم کرو، اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ سود ختم، اور دور جاہلیت کا ہر سود معاف ہے۔ میں اپنے محترم چچا عباس بن ابو مطلب کا سود معاف کرتا ہوں، ان کا سود سب کا سب معاف ہے۔ اس کا بقیہ حصہ آپ دوسرے پارٹ میں دیکھ سکتے ہیں، جو کہ ہم بہت جلد اپلوڈ کریں گے۔
इस्लाम के मुतालिक वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आप किसी भी मालूमाती वीडियोस से महरूम ना रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और अपने ख्यालात का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर करें। हम आपके कमेंट्स पढ़ते हैं।